Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Dear students, Assalamu alaikum and welcome back to our class of diversity of plants. In the last video, we discussed the discussion of basidium or holobasidium. तो ये वो डायग्राम्स थी जो कि हमने पिछली वीडियो में देखी थी. अब उसके बाद इसी होलोबेसिडियम की हम एक और तरीके से क्लासिफिकेशन करते हैं, स्टाइकियो बेसिडियम या कायस्ट्रोबेसिडियम. एक चीज़ जो कि पीछे हमने नहीं की उसको भी ज़रा हम यहाँ पे देख लेते हैं. वो ये है कि बेसिडियम की क्लासिफिकेशन जो थी वो हमने पीछे नहीं आई, तो ये यहाँ पे हम लिख देते हैं बेसिडियम. तो इसको हम दो इसमें क्लासिफाई करते हैं. ये जो कॉमन टाइप है, जिसको हमने पिछली वीडियो में बात की थी, कैरेक्टरिस्टिक फार्म, जो कि तब तकरीबन अक्सर बड़ी बड़ी फंजाई में पाया जाता है, इसको हम होलोबेसिडियम कहते हैं. तो हमारी जो पिछली वीडियो में डिस्कशन थी, ये क्लब शेप्ड बेसिडियम जो बनता है हाइफा के एंड पे, और इसके ऊपर फिर 4 आउटग्रोथ्स आती हैं जिनको हम स्ट्रिगमेटा कहते हैं, और उनके ऊपर फिर 4 बेसिडियोस्पोर्स बनते हैं और उनके अंदर एक एक न्यूक्लियस यूनिन्यूक्लिएट बेसिडियोस्पोर्स. सो दिस इज़ होलोबेसिडियम. ये जो है होलोबेसिडियम है. और दूसरी जो है वो इसी वीडियो में हम देखेंगे, फ्रेगमोबेसिडियम. तो फ्रेगमोबेसिडियम जो है वो डिफरेंट है काफ़ी होलोबेसिडियम से, तो इस वीडियो में हम उसको देखेंगे. तो ये इसकी एक तो शेप के हवाले से कि, और दूसरा उनके ऊपर बेसिडियोस्पोर्स कैसे बनते हैं. तो हम बेसिडिया को 2 ग्रुप्स में, होलोबेसिडियम और फ्रेगमोबेसिडियम में डिवाइड करते हैं. ये एक और डिवीज़न है स्टाइको और कायस्ट्रोबेसिडिया. वो ये है कि जब होलोबेसिडियम में ये जो न्यूक्लियस है, जो कि फ्यूजन न्यूक्लियस है, कैरियोगेमी के बाद बनता है, तो इसमें डिवीज़न कैसे होती है. यानी इसकी जो डिवीज़न है, इसमें जो स्पिंडल, आप जानते हैं कि न्यूक्लियस जब डिवाइड होता है तो फिर स्पिंडल बनता है. तो स्पिंडल यूँ भी बन सकता है और स्पिंडल जो है वो यूँ भी बन सकता है. तो अब अगर हम बेसिडियम को देखें तो बेसिडियम में, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कायस्ट्रोबेसिडियम में, कि जो स्पिंडल होता है वो, अब ये बेसिडियम है फॉर एग्जांपल, ये उसके 4 स्टिग्मेटा हैं, ये उसका बेस है, तो ये उसकी लंबाई है बेसिडियम की. अब अगर स्पिंडल ऐसे बने जो कि इसके साथ क्या हो, परपेंडिकुलर हो टू द लॉन्ग एक्सिस, ये उसका लंबाई है, ये बेसिडिया की लंबाई है, और स्पिंडल ऐसे बन रहा है तो ये 90 का एंगल बन रहा है. तो ऐसे बेसिडियम को हम कहते हैं कायस्ट्रोबेसिडियम या कियास्टो. तो कायस्ट्रोबेसिडियम में जो स्पिंडल बनता है, ये सिंपली उसके अंदर न्यूक्लियर डिवीज़न की बात हो रही है कि इन दोनों में जो न्यूक्लियर डिवीज़न है वो किस एंगल पे होती है. तो अगर उसका एंगल ये बनता है जिसमें ये लॉन्ग एक्सिस के साथ परपेंडिकुलर होता है, तो उसको हम कायस्ट्रोबेसिडियम कहते हैं. और अगर इसकी जो डिवीज़न है वो पैरेलल हो, कि ये बेसिडियम है और इसमें जो स्पिंडल बनता है वो यूं बन रहा है, ऐसे बन रहा है, तो न्यूक्लियाई ऐसे तकसीम होंगे इस डायरेक्शन में, ये उसके ऊपर कायस्मेटा, ये स्ट्रिगमेटा और बेसिडियोस्पोर बनेंगे. तो अब जो इसकी ये है डायरेक्शन है स्पिंडल की, वो और इसकी जो लॉन्ग एक्सिस है, ये दोनों आपस में क्या है, पैरेलल हैं. तो इस किस्म के बेसिडियम को हम स्टाइको बेसिडियम कहते हैं. तो कायस्ट्रो और स्टाइको. तो कायस्ट्रो जो है वो ये हो जाएगा कि ये उसके 4 बेसिडियोस्पोर हैं, ये बेसिडियम है. तो अब जो स्पिंडल बन रहा है वो ऐसे बन रहा है, तो ये न्यूक्लियाई इस डायरेक्शन में तकसीम होंगे, डिवाइड होंगे, जबकि लॉन्ग एक्सिस ये है, तो ये 90 का एंगल बन रहा है, एट राइट एंगल. तो ये डिवीज़न हो गई कायस्ट्रोबेसिडियम और स्टाइकोबेसिडियम. अब उसके बाद जो दूसरी काइंड है फ्रेगमोबेसिडिया या फ्रेगमोबेसिडियम. अब इसमें यह है कि जो हाइफा होता है या जो उसका एक सेल होता है, वो ट्रांसवर्स डिवीज़न के ज़रिए वो आमतौर पे 4 सेल्स में तकसीम हो जाता है, और फिर उससे स्ट्रिगमेटा निकलती हैं और उससे बेसिडियोस्पोर बनते हैं. तो इसको हम फ्रेगमोबेसिडियम कहते हैं. तो ये अगर आपको याद हो, पीछे जो हमने डायग्राम देखी थी आखिरी, मैंने कहा था कि ये फ्रेगमोबेसिडियम है. तो ये उनके जो टीलियोस्पोर्स होते हैं पक्सीनिया ग्रेमिनस में, टीलियोमाइसिटीज़ में. तो ये आप देख रहे हैं कि ये इससे ये बेसिडियम है. इस बेसिडियम में ये 2 न्यूक्लियाई थे, फिर उनमें कैरियोगेमी होगी, मियासिस हो गई,
اور پھر وہ 4 سیلز میں تقسیم ہو گیا. اس میں یہ آپ دیکھ رہے ہیں سیپٹا بن رہے ہیں. پھر ہر ایک سیل سے ایک ایک کر کے اسٹرگمیٹا نکلتا ہے اور پھر ان اسٹرگمیٹا سے سپورز بنتے ہیں. وہ نیوکلیس ان کے اندر چلا جاتا ہے اور ان سے بیسیڈیو سپور بن جاتے ہیں. تو اب یہ ایک بڑا سمپل قسم کا سٹرکچر جو بن گیا, دس از نون ایز فریگمو بیسیڈیم. اس سلائیڈ میں ہم ذرا فریگمو بیسیڈیم کی ڈیٹیل دیکھتے ہیں. یہ ڈائیگرام ابھی ہم نے دیکھی ہے اور اس میں یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ پورا سٹرکچر جس میں بیسیڈیو سپورز ساری چیزیں ہیں, یہ بیسیڈیم ہے, فریگمو بیسیڈیم. اب یہ ڈائیگرام کمپیریٹیولی زیادہ ڈیٹیل میں ہے. یہ جو بیسل پورشن آپ کو نظر آ رہا ہے یہ والا اور یہ والا آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ اس سے بیسیڈیم بنا ہوا ہے. تو یہ سارا سٹرکچر یہاں سے لے کے یہاں تک یہ ایک بیسیڈیم ہے اور اس ڈائیگرام میں یہاں سے لے کے یہ دوسرا بیسیڈیم ہے. اور آپ کو اس میں اس کے سارے پارٹس جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں. ایکچولی یہ جو 2 سیل کا سٹرکچر ہے اور اس کا یہ سٹاک ہے, دس از ٹیلیو سپور, جو کہ بیسیڈیو مائکوٹا میں ٹیلیو مائسیٹیز میں جس کو ہم آگے پڑھیں گے اس کی ٹائپ ہمارے کورس میں ہے پکسینیا. تو یہ اس کا ٹیلیو سپور ہے اور یہ پھر بیسیڈیم بناتا ہے, یعنی اب یہ اس کی بیسیڈیل سٹیج ہے. تو یہ جو ٹیلیو سپور بذات خود ہے یہ اس کو ہم ہائپو بیسیڈیم کہتے ہیں. اس سے پھر یہ ہائفا نکلتی ہے, آپ دیکھ رہے ہیں ہائفا ہے. تو دس از ایپی بیسیڈیم, یہاں پہ بھی یہ آپ کو ہائفا نظر آ رہا ہے اور اس سے یہ ہائفا نکلا ہوا ہے. تو یہ ہائفا جو ہے یہ ایپی بیسیڈیم ہے. اور پھر اس سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو چھوٹی چھوٹی آؤٹ گروتھ نکل رہی ہیں یہ آپ کو نظر آ رہی ہیں یہاں پہ, دیز آر اسٹرگمیٹا. تو یہ وہ اسٹرگمیٹا ہو گئے اور پھر ان اسٹرگمیٹا سے آپ دیکھ رہے ہیں یہ اوپر یہ سارے 4 بیسیڈیوسپورز آر بینگ فارمڈ. تو کم و بیش اوورال جو پروسیس ہے وہی اسٹرگمیٹا اور بیسیڈیوسپور کے بننے تک وہ تو ہولو بیسیڈیم کی طرح ہے, لیکن باقی جو بیسیڈیم ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اٹ از اے ہائفا, سمپل ایک ہائفا ہے اور ایک سپور سے وہ ہائفا نکلتا ہے. تو وہ سپور کا وہ حصہ اور وہ ہائفا یہ سارے مل کے دے فارم دا بیسیڈیم, اس کے اوپر اسٹرگمیٹا آتی ہیں اور اس سے پھر سپورز نکلتے ہیں. تو یہ انشاءاللہ وہیں پہ بھی ہم دیکھیں گے جب پکسینیا کا لائف سائیکل ہم پڑھیں گے. تو یہ سیپٹیٹ بیسیڈیم ہے جس کو ہم فریگمو بیسیڈیم کہتے ہیں, اور وہ ہولو بیسیڈیم تھا جس میں کوئی سیپٹا وغیرہ نہیں تھے. تو اس کے ساتھ ہی ہمارے یہ جو بیسیڈیا کی ڈسکشن ہے وہ کمپلیٹ ہو گئی اور اس کے بعد ہم بیسیڈیوسپورز کا تذکرہ کرتے ہیں. تو بیسیڈیا سے بیسیڈیوسپورز بنتے ہیں. اب ہم بیسیڈیوسپورز کے کچھ کیریکٹرز اور ان کی جرمینیشن یا جب وہ گرو کرتے ہیں اور نیا مائسیلیم بناتے ہیں تو اس کے حوالے سے بات کرتے ہیں. تو یونی سیلولر ہیں اور ہیپلائٹ ہوتے ہیں کیونکہ میاسس کے نتیجے میں بنتے ہیں. ان میں n نمبر آف کروموسوم ہوتے ہیں. موسٹلی دے آر یونی نیوکلیٹ, لیکن بعض اوقات ان میں 2 نیوکلیائی بھی پائے جا سکتے ہیں. عام طور پہ بیسیڈیوسپور ڈائریکٹلی جرمینیٹ ہوتا ہے نئے مائسیلیم میں, تو اس کو ہم ڈائریکٹ جرمینیشن کہتے ہیں. بیسیڈیوسپور جو ہے وہ کیا ہے, فوراً جرمینیٹ کر کے, یہ ہم نے پیچھے بھی پڑھا تھا جب ہم پرائمری سیکنڈری اور ٹرشری مائسیلیم کی بات کر رہے تھے کہ بیسیڈیوسپور جو ہے وہ پرائمری مائسیلیم بناتا ہے. تو جب بیسیڈیوسپور سے ڈائریکٹلی یعنی بیسیڈیوسپور گرو کرے اور اس سے ہائفے نکلیں اور پھر وہ مانو کیریاٹک یا ہومو کیریاٹک مائسیلیم بن جائے, پرائمری مائسیلیم چاہے وہ پلس کا ہو یا مائنس کا ہو, تو دس از نون ایز ڈائریکٹ جرمینیشن. بعض اوقات ایسا نہیں ہوتا اور بیسیڈیوسپور بجائے جرمینیٹ کرنے کے وہ مزید سپورز بناتے ہیں. تو ان کو پھر ہم کیا کہتے ہیں, جرمینیٹ کر کے سیکنڈری سپور یا کونیڈیا بھی ان کو کہتے ہیں یا مائکرو کونیڈیا بھی کہتے ہیں, کہ یہ پھر بڈنگ شروع کر دیتے ہیں. بیسیڈیوسپور جو ہے اس سے پھر بڈنگ کے ذریعے, مثلا یہ بیسیڈیوسپور ہے اور یہ بڈنگ کر رہا ہے تو یہ بیسیڈیوسپور ہے, اس سے ایک اور سپور بن گیا, اور اسی طریقے سے یہ بہت سارے سپور بنا لیتا ہے اور پھر وہ سپور کسی سٹیج پہ جا کے پرائمری مائسیلیم بناتے ہیں. تو اب یہ ڈائریکٹ جرمینیشن نہ ہوئی, اس کو ہم انڈائریکٹ جرمینیشن کہتے ہیں کہ بیسیڈیوسپور خود مائسیلیم نہیں بناتا بلکہ اس سے جو نئے سیلز بنتے ہیں, سپورز بنتے ہیں, جن کو ہم سیکنڈری سپورز یا مائکرو کونیڈیا یا کونیڈیا کہتے ہیں, وہ پرائمری مائسیلیم بنائیں. سو دس از انڈائریکٹ
जर्मिनेशन। अब इससे हमारी बेसिडियो माइकोटा की बेसिडियो कार्प के हवाले से, बेसिडियम के हवाले से, बेसिडियो स्पोर के हवाले से जो डिस्कशन थी वो कंप्लीट हो गई। अब हम बहुत मुख्तसर तौर पे इनमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करते हैं, और मुख्तसर तौर पे क्लासिफिकेशन तो बेसिडियो माइकोटा का जो जनरल अकाउंट है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है इसमें ये कॉमन तरीके है, ये पीछे भी हम पढ़ चुके हैं। बडिंग के ज़रिए माइसिलियम की फ्रेगमेंटेशन, जब वो पीसेस में कन्वर्ट हो जाए तो हर एक पीस नया माइसिलियम बना देता है। कोनिडिया, आर्थोस्पोर या आइडिया उनको हम कहते हैं, हम पीछे पढ़ चुके हैं कि ये जो हाइफा है, ये हाइफा एक एक सेल वाले टुकड़ों में तकसीम हो जाता है, तो इसको फिर हम क्या कहते हैं, फॉर एग्जांपल ये ऐसे ब्रेक हो जाता है, तो ये यूनिसेलुलर पार्ट्स जो हैं वो इससे बन गए। तो अब हर एक पार्ट जो है इट एक्ट्स एज ए स्पोर, तो ये आइडिया या आर्थोस्पोर इनको हम कहते हैं। कोनिडियम, ये जिनको हम स्मट फंजाई कहते हैं, स्मट और रस्ट, ये दोनों हमारे कोर्स में और आगे अभी हम इसको वेरी शॉर्टली पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियोस में। तो स्मट फंजाई में कोनिडिया जो है, अभी हमने देखा कि ये बेसिडियो स्पोर से भी बनते हैं और माइसिलियम से भी बनते हैं। रस्ट फंजाई जो है उसमें ये ख़ास किस्म के बनती है जिनको हम यूरिडीनियो स्पोर्स या समर स्पोर्स कहते हैं, या भी इनका जिक्र आगे आएगा जब हम पक्सीनिया पढ़ेंगे। और ये कोनिडियल इन ऑरिजिन है, बेसिकली ये कोनिडिया की तरह बनते हैं ये जो यूरिडीनियो स्पोर्स हैं। अब इस स्लाइड पे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की मज़ीद हम बात करते हैं, और ये दो इसके बारे में आ रहा है, आइडिया और आर्थोस्पोर्स। अब इसमें जो इन्होंने डिफ्रेंशिएट किया यहाँ पे, हम ये आइडिया या ओइडियोस्पोर और आर्थोस्पोर के बारे में पीछे पढ़ चुके हैं। तो इनकी जो टर्मिनोलॉजी यहाँ पे इस्तेमाल हुई है और पीछे जो हमने पढ़ी है तो उसमें थोड़ा सा फ़र्क है। वैसे तो आर्थोस्पोर और जो आइडिया हैं उनको एक ही टर्म में लिया जाता है कि हाइफा है, और हाइफी के जब यूनिसेलुलर और आमतौर पे यूनिन्यूक्लिएट आप पीसेस कर दें, सो दे आर नोन एज आर्थोस्पोर्स और आइडिया। लेकिन इस जगह पे इन्होंने इसको थोड़ा सा डिफरेंट कर दिया कि अगर हाइफी जो है वो टूट के ब्रेकअप इनटू यूनिसेलुलर सेक्शंस, तो वो क्या हो जाएगा, दैट विल बी आर्थोस्पोर्स। तो ये हाइफा है एक फॉर एग्जांपल, और इस हाइफा को जो है हमने इट हैज़ बीन ब्रोकन इनटू यूनिसेलुलर कंपार्टमेंट, तो ये छोटे छोटे पीसेस में तकसीम हो गया। अब इसमें हर एक पीस जो है ये क्या है, आर्थोस्पोर है। तो ये सारे जो हैं ये क्या हैं, दे आर आर्थोस्पोर्स। जबकि आइडिया ये है कि अब यहाँ पे इन्होंने इसको स्पेशल का नाम दिया है कि शॉर्ट हाइफल ब्रांचेस होती हैं, वो उनको हम क्या कहते हैं, आइडियोफोर या ओइडियोफोर। तो उस पर सिचुएशन ये होती है कि ये हाइफा है, और इस हाइफी की टिप से ये छोटे छोटे पीसेस जो है वो कट कट के उससे निकलते हैं, एंड दे एक्ट एज स्पोर्स। तो छोटे छोटे पीसेस, स्मॉल पीसेस जो है ये इसे कटेंगे, दे आर नोन एज ओइडिया या आइडिया। तो ये जो हाइफा हो गया जिसके ऊपर ये बन रहे हैं, तो दिस इज आइडियोफोर, और जो इससे कट के अलहदा होंगे वो ओइडिया। अब डायग्राम भी आगे आ रही है इस पेज पे, तो यह है वो डायग्राम जिसमें आप देख रहे हैं कि ये नॉर्मल हाइफा है। तो अब दिस इज आइडियोफोर, तो ये जो हाइफा है ये वाला और ये वाला ये आइडियोफोर है, और इससे ये छोटे छोटे टुकड़े कट के अब अलहदा हो गए हैं। सो दे आर, आइडियम सिंगुलर है और आइडिया उसकी जमा है। अब इसके बाद हम इसकी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का जिक्र करेंगे। तो एक तो यह है कि इसमें सेक्स ऑर्गन्स जो हैं वो जनरली एब्सेंट हैं, किसी किस्म का कोई एंथ्रीडियम या कोई फीमेल सेक्स ऑर्गन, मेल सेक्स ऑर्गन, ऐसा कोई हाइफा जिनको हम इन रिप्रोडक्टिव पार्ट्स से रिलेट कर सकें वो इनमें नहीं पाए जाते। तो फिर आप क्वेश्चन करेंगे कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसमें कैसे होती है, या हम कैसे कह रहे हैं कि इसमें ये, तो फिर हम कैसे कह सकते हैं कि इनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है। तो उसका जवाब यह है कि फंजाई में जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है वो रिलेटेड है 3 प्रोसेसेस के साथ, प्लाज्मोगेमी, कैरियोगेमी और मियासिस। जब ये 3 स्टेप्स कंप्लीट हो जाएं तो हम कहते हैं कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन मुकम्मल हो गई।
تو اس میں وہ تینوں پروسیسز ہم نے دیکھ لیے کہ جب دو پرائمری مائسیلیا آپس میں ملتے ہیں تو وہ پرائمری مائسیلیا کا آپس میں فیوز ہونا، تو وہ جو ہے پلازموگیمی ہے. اس کے بعد بیسیڈیم میں دونوں نیوکلیائی جو کہ دو پرائمری مائسیلیا سے آتی ہیں اس کے اندر سیکنڈری مائسیلیم میں وہ جب فیوز ہوتے ہیں تو دیٹ از کیریوگیمی، اور پھر اس کے بعد میاسس ہوتی ہے اور بیسیڈیو سپورز بنتے ہیں. تو سیکشول ریپروڈکشن کا جو ٹوٹل پروسیس ہے بغیر کسی سیکس آرگن کے وہ ختم ہوتا ہے کہاں پہ؟ بیسیڈیم میں جا کے، جس میں کہ کیریوگیمی ہوتی ہے اور میاسس ہوتی ہے، اور پھر اس کے نتیجے میں بیسیڈیو سپورز بنتے ہیں. اور یہ سارا پروسیس ہم پیچھے دیکھ چکے ہیں ود ان دا بیسیڈیم. اور اس کے بعد یہ جو پلازموگیمی کی ہم یہاں پہ بات کر رہے ہیں کہ کمپیٹیبل نیوکلیائی کیسے اکٹھے ہوتے ہیں، تو وہ جن کو ہم گیمیٹس سے تشبیہ دے سکتے ہیں یا گیمیٹس سے ہم ان کو ریلیٹ کر سکتے ہیں، تو یہ کمپیٹیبل پرائمری مائسیلیا کے ذریعے وہ دونوں اکٹھے ہوتے ہیں. یعنی پلازموگیمی جو ہے وہ بہت پہلے ہو چکی ہوتی ہے. بعض فنجائی میں جیسے کہ سپرمیشیم یا ایسا ہائفا جو کہ ایک یونی نیوکلیٹ اور یونی سیلولر جس کو ہم گیمیٹ کہہ سکتے ہیں، وہ پائے جاتے ہیں رسٹ فنجائی میں. رسٹ فنجائی کا آگے ہم ذکر کریں گے، پکسینیا. تو اس میں یہ کچھ پارٹس موجود ہیں جن کو ہم سیکس آرگن سے کسی حد تک ریلیٹ کر سکتے ہیں، ورنہ ڈیفینیٹ سیکس آرگن جو ہیں وہ بیسیڈیو مائکوٹا میں ایبسنٹ ہے. اب کلاسیفیکیشن اس کی یہ مکلافلن کے حوالے سے 2001 کی کہ بیسیڈیو مائکوٹا کو ہم 4 کلاسز میں ڈیوائڈ کرتے ہیں: ہومو بیسیڈیو مائسیٹیز، ہیٹرو بیسیڈیو مائسیٹیز، یوریڈینیو مائسیٹیز اور اسٹیلاجینو مائسیٹیز. اب اس میں جو ہومو بیسیڈیو مائسیٹیز ہیں ان کا ہولو بیسیڈیم ہوتا ہے، جبکہ ہیٹرو بیسیڈیو مائسیٹیز اور اس کے بعد کی جو 2 کلاسز ہیں یوریڈینیو مائسیٹیز اور اسٹیلاجینو مائسیٹیز، ان سب میں ہیٹرو بیسیڈیم پایا جاتا ہے. اگرچہ یہ ہیٹرو بیسیڈیم کی ٹرم ہم نہیں استعمال کرتے، ہم نے جو ٹرم استعمال کیا ہے اس کی جگہ وہ فریگمو بیسیڈیم تھا. سو دس از بیسیکلی فریگمو بیسیڈیم، لیکن یہاں پہ اس کو ہیٹرو بیسیڈیم کے نام سے جو ہے وہ لکھا گیا ہے. تو یہ 2 ٹرم بھی استعمال ہوتی ہیں، ہومو اور ہیٹرو. تو باقی ان گروپس میں عام طور پہ ہیٹرو بیسیڈیم ہوتا ہے، جبکہ ہومو بیسیڈیو مائسیٹیز جو ہے ان میں ہولو بیسیڈیم. تو اس کی یہ ٹائپ ہے اگیریکس جو کامن فیلڈ مشروم ہے اور پالی پورس. تو ان سب میں انشاءاللہ ہم اگیریکس کو بھی پڑھیں گے اور یہ رسٹ اور سمٹ یہ تینوں ہمارے کورس میں ہیں. تو اس کے ساتھ ہی ہمارا جو جنرل اکاؤنٹ تھا بیسیڈیو مائکوٹا کا وہ اختتام کو پہنچا. آخر میں ہم نے اس کی تھوڑی سی بہت بیسک کلاسیفیکیشن دیکھ لی. اس کے بعد ہم اس کی ٹائپ شروع کریں گے اور سٹارٹ انشاءاللہ ہم لیتے ہیں سمٹ فنجائی سے یا اسٹیلاجینو مائسیٹی سے، آرڈر اسٹیلاجینیلیز اور اسٹیلاگو. تو وہ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے. تھینکس فار واچنگ اینڈ سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو.